अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये ड्रोन फुटेज मैंने टी चौक से लेके बैरिया टाउन फेस 1 to 6 की एंट्री तक बनाई है। और ज़्यादातर इसमें मैंने जीटी रोड के साथ आपको डेवलपमेंट दिखानी है जो हुई है। काफ़ी लोग जो हैं वो इस डेवलपमेंट के बारे में जानना चाह रहे थे। उनकी ये डिमांड थी कि आप जीटी रोड को भी कवर करें ड्रोन फुटेज के साथ। तो दोस्तों मैंने ये जीटी रोड से ही स्टार्ट लिया है, टी चौक से। टी चौक से अगर आप रावलपिंडी की तरफ जाते हैं तो राइट साइड पे आपको DHA 2 का सारा एरिया नज़र आता है। ये टी चौक से लेके काहुटा रोड तक तकरीबन 6 किलोमीटर का ये एरिया बनता है। पिंडी की तरफ जाते हुए आपको इस पूरे जीटी रोड के राइट साइड पे मेन जीटी रोड के ऊपर ही DHA 2 का कमर्शियल एरिया ही नज़र आता है। कहीं पे भी कोई आपको इसमें रेजिडेंशियल एक्टिविटी नज़र नहीं आती। अभी भी जो आप ये मॉल को देख रहे हैं ये गीगा मॉल है। ये सबसे बड़ा मॉल है DHA 2 का। इस DHA 2 के बिल्कुल सामने करके ज़राज हाउसिंग सोसाइटी भी है और इसके साथ इसकी बैक साइड पे DHA 3 भी है। और ये गीगा मॉल के बिल्कुल साथ करके एंट्री पॉइंट है, एंट्री गेट है DHA 2 का। इस रोड पे कोई तकरीबन 5 गेट आपको नज़र आएंगे जीटी रोड के ऊपर DHA 2 के, जिनमें ये दूसरा गेट है। पहला गेट जो था वो टी चौक क्रॉस करने के बाद राइट साइड पे आएगा, फिर दूसरा ये है। इसी तरीके से 2 और 3 जो हैं इसके अलावा भी गेट हैं। इस तमाम जीटी रोड की राइट साइड पे कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं DHA 2 की। अभी आप जो एक बड़ी बिल्डिंग देख रहे हैं ये गोल्ड क्रेस्ट है। ये हाई राइज अपार्टमेंट्स हैं जिनकी अभी भी बुकिंग हो रही है। मैं एक एडवर्टीज़मेंट देख रहा था कि इसकी जो बुकिंग है वो 20,000 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से बुकिंग की जा रही है। और इस DHA 2 के बिल्कुल सामने DHA 3 है। DHA 3 यहीं से स्टार्ट होता है और इसके DHA 3 के बैक साइड पे बैरिया का गार्डन सिटी भी है। और DHA 3 यहाँ से स्टार्ट होता है और रवात की बैक साइड से होते हुए ये आगे बगा शिखा मोड़, जिसे आप अराजी सेंटर जो रवात का है उसके सामने तक भी आपने एक गेट देखा होगा, वो भी DHA 3 का ही गेट है। तो ये सारा एरिया जो है यहाँ से स्टार्ट होके तो ये बगा शिखा मोड़ तक DHA 3 का ही एरिया है। और इस DHA 3 के बैक साइड पे जो है वो रावलपिंडी की जो रिंग रोड है वो गुज़र रही है। और टी चौक के मकाम पे जो एक नई मोटरवे बन रही है जो कि लाहौर से सियालकोट तक बन चुकी है। M11 M12 जो है वो सियालकोट से लेके खारियाँ तक ज़ेर तामीर है। और इसी तरीके से खारियाँ से जो रावलपिंडी तक आएगी, इसी टी चौक तक आएगी, DHA 3 से होती हुई टी चौक तक पहुँचेगी। तो ये जो आप देख रहे हैं इस वक्त ये जो बल्क आती रोड नज़र आ रही है ये N5 GT रोड ही है। इसकी भी रोड की एक्सपेंशन हो चुकी है, वाइडनिंग हो चुकी है और इस वक्त ये रोड जो है वो सिग्नल फ्री है। 8 लेन्स है, 4 लेन ईच है। और जितने भी इसके अब सिग्नल ख़त्म करके प्रोटेक्टेड यू टर्न बनाए गए हैं। प्रोटेक्टेड यू टर्न ये होता है कि जब आपने यू टर्न लेना होता है तो उसको के लिए आपको एक सेपरेट लेन मिल जाती है। और इसके बाद जो ही आप यू टर्न लेते हैं तो फिर भी आपको एक सेपरेट लाइन मिलती है, जिसकी वजह से जिस लेन से आपने यू टर्न लेना था और जब दूसरी आप अपोजिट साइड पे भी जाते हैं तो उसकी ट्रैफिक भी और आपकी ट्रैफिक भी डिस्टर्ब नहीं होती। इस यू टर्न की वजह से अब यहाँ पे ट्रैफिक काफ़ी फ्लुएंटली चल रही है। और अभी जो इसके DHA 2 के सामने एरिया है वो सारा का सारा जो है वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ है, किसी सोसाइटी का तो नहीं है। मुख्तलिफ़ कमर्शियल एक्टिविटीज़ होती जा रही हैं इसमें।
لیکن جو رائٹ سائڈ پہ ہے وہ ایریا جو ہے یہ ڈی ایچ اے کا ہے، لیکن اس کے ساتھ ڈی ایچ اے کے ساتھ ایک گاؤں بھی ہے اس کے سامنے، جس کو شاہ کا گڑا بھی کہا جاتا ہے، وہ ابھی بھی اسٹل موجود ہے۔ اور یہ جو ابھی ٹی چوک سے کہوٹا روڈ تک 6 کلومیٹر رائٹ سائڈ پہ سارا آپ کو ڈی ایچ اے 2 ملے گا۔ اسی طریقے سے اسی جی ٹی روڈ سے لے کے کاک پل تک 5 کلومیٹر کے ایریے میں رائٹ سائڈ پہ ہی آپ اگر پنڈی سے کہوٹا کی طرف جاتے ہیں تو آپ کو ڈی ایچ اے 2 ملے گا۔ اسی طریقے سے کاک پل سے آپ اگر اسلام آباد ایکسپریس وے کو جوائن کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو 3.5 کلومیٹر ٹی چوک تک بھی رائٹ سائڈ پہ ڈی ایچ اے 3 ملے گا، اور اس کے ڈی ایچ اے 3 کے اپوزٹ سائڈ پہ جو ہے وہ ڈی ایچ اے 5 آپ کو نظر آئے گا۔ تو یہ جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں لیفٹ سائڈ پہ مختلف بزنس ایکٹیویٹی چل رہی ہیں، رائٹ سائڈ پہ جو ہے یہ بھی سارا کا سارا جو ایریا ہے وہ ڈی ایچ اے 2 کا ہے۔ یہ لیفٹ سائڈ پہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ امتیاز شاپنگ مال ہے، اور نیچے جو آپ کو ٹریفک بلاک نظر آ رہی ہے، یہاں پہ جب ہم ڈرون فوٹیج بنا رہے تھے تو ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، لیکن شکر الحمدللہ کوئی جانی نقصان اس سے نہیں ہوا۔ ڈی ایچ اے کا ایک گیٹ ہے جو کہ زیر تعمیر ہے۔ ڈی ایچ اے کے جتنے بھی گیٹ ہیں وہ ایک نئے ورژن میں ان کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ اور ڈی ایچ اے کے سامنے ابھی جو آپ دیکھیں گے یہ سارا کا سارا ایریا جو ہے وہ سوانگ کیمپ کا ہے۔ یہ کسی سوسائٹی کے پاس تو نہیں ہے جس کا فرنٹ ہے، لیکن بیک سائڈ پہ اس کے بیریا ٹاؤن ہے۔ جو لیفٹ سائڈ پہ بیریا ٹاؤن کے سیکٹر جو ہیں وہ 7 8 اور فیس 8 کی ایکسٹینشن بھی ہے، گارڈن سٹی بھی ہے، اور اسی طریقے سے رائٹ سائڈ پہ سوانگ کیمپ کی اپوزٹ سائڈ پہ بیریا کے سیکٹر 1 to 6 آئیں گے۔ ابھی 6 کلومیٹر کے بعد ڈی ایچ اے 2 کا یہیں پہ اختتام ہوتا ہے۔ رائٹ سائڈ پہ ایک روڈ جو ہے وہ کہوٹا کی طرف چلی جاتی ہے، اور اسی کہوٹا کے روڈ کی رائٹ سائڈ پہ ڈی ایچ اے 2 ہی آئے گا۔ اور ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو کہوٹا روڈ کے رائٹ سائڈ پہ اور N5 جی ٹی روڈ کے رائٹ سائڈ پہ آپ کو جو ایریا نظر آ رہا ہے یہ بیریا ٹاؤن کا ہے۔ ایک نیا گیٹ بن رہا ہے، اور یہ گیٹ جو ہے پیراڈائز مال کے لیے بن رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ یہ سامنے آپ کو جو رستہ نظر آ رہا ہے پیراڈائز مال تک لے جائے گا، اور پیراڈائز مال کے بیک سائڈ پہ دریائے سواں ہے، اور دریائے سواں کے دوسری طرف جو ہے بیریا ٹاؤن کے سیکٹر 1 to 6 ہیں۔ تو جس طریقے سے ڈی ایچ اے کا کمرشل ایریا چل رہا تھا رائٹ سائڈ پہ جی ٹی روڈ کے ساتھ، اسی طریقے سے اب آپ دیکھیں گے تو بیریا ٹاؤن کا بھی کمرشل ایکٹیویٹی چل رہی ہے N5 جی ٹی روڈ کے رائٹ سائڈ پہ۔ اور جی ٹی روڈ کے اس سائڈ پہ N5 کے لیفٹ سائڈ پہ سوانگ کیمپ کا ایریا، اور یہیں سے بیریا کی ایکسپریس وے سٹارٹ ہوتی ہے جو کہ فیز 7 اور 8 تک لے کے جاتی ہے۔ یہ آپ جو گیٹ دیکھ رہے ہیں یہ بیریا کا گیٹ ہے، اور 1 to 6 کی یہیں سے اپروچ ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہے لیکن مین اپروچ ان کی جی ٹی روڈ سے یہی ہے۔ اور یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کافی کمرشل ایکٹیویٹی بھی چل رہی ہے بیریا ٹاؤن کی، اور یہیں سے لیفٹ سائڈ سے جو ہے وہ بیریا کو رستہ جاتا ہے 7 اور 8 کا۔
دوستو آج کی ویڈیو کا اختتام میں اسی سواں کیمپ پہ کرتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.